पाकिस्तान एयरलाइंस के लिए यूरोपीय फजाएं खुल गई, परवाजें बराह रास्त जा सकेंगी। यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने पाबंदी उठा ली। वजीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ कहते हैं सेफ्टी मेयार यकीनी बनाने पर कामयाबी मिली, ऑपरेशन जल्द बहाल होगा। इंतशार फैलाने वालों के खिलाफ मौसर कार्रवाई के लिए टास्क फोर्स कायम, वजीर दाखिला सरबराह होंगे। वजीर आजम के ज़ेर सदारत अमन अमान पर इजलास, एलामिया जारी। PTI सियासी जमात नहीं फितना है, जत्थों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, शहबाज शरीफ का हुक्म। और आर्मी चीफ का नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर पबी का दौरा, सिपाही सालार को पाकिस्तान और चीनी फौज की मुश्तरका मश्क वॉरियर 8 पर ब्रीफिंग दी गई। ये तहरीक इंसाफ नहीं, तकरीब इंसाफ है, सियासी जमात नहीं, फितना और शरपसंदों का टोला है। सबके खिलाफ मुकदमात बनाकर करार वाकई सजा दी जाए। वजीर आजम का दो टोक पैगाम, एहतजाज के नाम पर फसाद बर्दाश्त न करने का ऐलान। बानी PTI को सबसे झूठा सियासतदान करार दे दिया। शहबाज शरीफ ने कहा यहाँ बेलारूस के सदर से डायलॉग हो रहे थे और सामने धुआं उठ रहा था। मुजाहिरीन ने गोलियां चलाई, 1 पुलिस और 3 रेंजर्स एहलकारों को शहीद कर दिया। दुनिया में पाकिस्तान को जिस तरह रुस्वा किया गया वो बयान नहीं किया जा सकता। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की साजिशों की कोई परवाह नहीं, पाकिस्तान दुश्मनों के हाथ तोड़ देंगे। आज फैसला ना किया तो तारीख कभी माफ नहीं करेगी। हमारी जिंदगियों में ऐसा दोबारा नहीं होना चाहिए। वजीर आजम की ज़ेर सदारत सिक्योरिटी इजलास में आर्मी चीफ और वफाकी वज़रा की शिरकत, बलवाइयों के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन का फैसला। खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज का सोचे भी मत, उमर अयूब की वफाकी हुकूमत को ललकार। चीफ जस्टिस से मुजाहिरीन पर तशद्दुद की जुडिशल इंक्वायरी कराने का मुतालबा। पार्टी क़यादत में तब्दीली की खबरें कयास आराइयां करार। बोले पार्टी के तमाम फैसले बानी PTI ही करते हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने उमर अयूब और फैसल अमीन को 19 दिसंबर तक हिफाजती जमानत दे दी। किसी भी केस में गिरफ्तार न करने की हिदायत कर दी। गवर्नर राज या सियासी जमात पर पाबंदी के हक में नहीं, पीपल्स पार्टी ने मौक़िफ़ दे दिया। वज़ीर आला सिंध कहते हैं बानी PTI अमरीका जाकर कहते थे मुखालिफिन के AC और खाना बंद करवा दूंगा। जाले भी सियासी कैदी रहे लेकिन कभी विफाक पर चढ़ाई का नहीं कहा। मुराद अली शाह ने कहा पंजाब में नहरों के मंसूबे की मुश्तरका मफादात कौंसिल से मंजूरी नहीं ली गई, सिंध के पानी का एक कतरा किसी को नहीं देंगे। दहशत गर्दों के हवाले करके हुकूमत बानी को आजाद करवाने के लिए विफाक पर चढ़ाई करती है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फट पड़े, अमन अमान की सूरत हाल पर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला। बोले हल्फ उठाते हैं बानी को लिए बगैर वापस नहीं आएंगे, फिर खुद ही भाग जाते हैं। फैसल करीम कुंडी ने बुशरा बीबी को डिफेक्टो वजीर आला करार दे दिया। चैंपियंस ट्रॉफी का मुस्तकबिल क्या होगा, फैसला चंद रोज के लिए टल गया। ICC बोर्ड मीटिंग मुलतवी, मुख्तसर इजलास में शुरा ने अहम तजावीज़ दी। PCB मौक़िफ़ पर डट गया, मोहसिन नकवी की शुरा को ब्रीफिंग। ICC के मुताबिक फरीक़ैन चैंपियंस ट्रॉफी के मामले का मुस्बत हल चाहते हैं। मेगा इवेंट के हवाले से हफ्ते को काबिल कबूल हल सामने आने का इम्कान। सोशल मीडिया मैदान निशाना है नौजवान, वजीर आला बलोचिस्तान ने खबरदार कर दिया। बोले कई मुमालिक में बैठे मुनज़्ज़म सेल नौजवानों को मॉनिटर कर रहे हैं, रियासत के खिलाफ जहन साजी कर रहे हैं। नौजवान मनफी प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दें, दहशतगर्दी और करप्शन के खात्मे के लिए हुकूमत का साथ दें। तोशाखाना 2 केस में बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म एक बार फिर मौखर, समात बगैर कार्रवाई मुलतवी। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में अदम पेशी पर बुशरा बीबी के नाकाबिले जमानत वारंट। नैब रावलपिंडी की टीम गिरफ्तारी के लिए पेशावर में मौजूद। अडियाला जेल में वकला की बानी PTI से मुलाकात न हो पाई, मुलजिम हमारी नहीं रावलपिंडी पुलिस की तहवील में है, जेल सुपरिटेंडेंट का जवाब। इस्लामाबाद में एहतजाज से अफगान शहरी गिरफ्तार हुए, तफसीलात वजारत दाखिला जारी करेगी। गैर मुल्की पाकिस्तान के सियासी मामलात से दूर रहे, दफ्तर खारिजा की वार्निंग। कलअदम TTP से किसी भी किस्म के मुज़ाकरात की तरदीद। इस्लामाबाद में इतना खून बहने के बाद वज़ीर दाखिला मुस्ताफ़ी हों, तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का मुतालबा। बोले तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की बात से दुख हुआ,
نون لیگ کیا سمجھتی ہے کہ وہ ہمیشہ رہے گی؟ آئین کے تحت ہر سیاسی جماعت کو احتجاج کا حق ہے۔ جرم ثابت، 5 سال قید، سزا سنتے ہی کراچی کی انسداد دہشت گردی عدالت سے 4 مجرم فرار۔ کورٹ پولیس نے 2 کو گرفتار کر لیا، 2 اپنے وکیل کی مدد سے بھاگ گئے۔ مجرموں کی سہولت کاری میں ملوث 3 ملزمان بھی گرفتار۔ کراچی ایئرپورٹ پر چینی شہریوں پر حملے میں ملوث ملزمان سے تفتیش کے لیے JIT بنا دی گئی۔ 8 رکنی ٹیم گرفتار ملزمان جاوید اور گلنسا سے پوچھ گچھ کر کے 15 روز میں رپورٹ پیش کرے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس، اربن فلڈنگ سے نمٹنے کے لیے اقدامات کا جائزہ، جامع فلڈنگ پلان طلب کر لیا، جدید مشینری خریدنے اور گرین بیلٹ کا لیول نیچے کرنے کی منصوبے کی منظوری، متاثرہ شہروں میں سٹوریج ٹینک بنانے پر اتفاق۔ مریم نواز نے کہا راستے ڈوبنے سے شہریوں کو تکلیف ہوتی ہے، سیوریج کا نظام بہتر بنانا ہوگا۔ پابندیاں آہستہ آہستہ ختم کرنی چاہیے تھیں، اسموگ واپس آ سکتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے ریمارکس، جسٹس شاہد کریم نے ہفتے میں 3 دن تک تعمیراتی کام اور اسکولوں کو 4 روز کھلا رکھنے کی تجویز دے دی۔ شوگر ملز اور آلودگی پھیلانے والی فیکٹریوں سے متعلق رپورٹ بھی طلب۔ 1 لاکھ کا ہندسہ عبور کرنے والی سٹاک مارکیٹ کا کاروباری ہفتے کے آخری روز نیا ریکارڈ، 100 انڈیکس 1274 پوائنٹس بڑھ کر 1,01,000 پوائنٹس پر جا پہنچا۔ سردی بڑھے گی، بارش برسانے والا سسٹم پاکستان میں داخل۔ ملاکنڈ، بٹخیلا، زیارت مستونگ اور گردونواح میں بارش، کوئٹہ میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بادل برسے، ژالہ باری بھی ہوئی۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان۔ بھارتی سپریم کورٹ نے اتر پردیش کی جامع مسجد سنبھل کا سروے رکوا دیا، مسجد کمیٹی کو ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کی ہدایت، ٹرائل کورٹ مقدمہ نہیں سنے گی۔ عالمی برادری فلسطینی عوام کی نسل کشی فوری رکوائے، امن میں سب سے بڑی رکاوٹ اسرائیل ہے، صدر مملکت کا فلسطینیوں سے یکجہتی کے عالمی دن پر پیغام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا پاکستان مظلوم فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے، جد و جہد ضرور رنگ لائے گی۔ بلاول بھٹو زرداری بولے غزہ میں فوری اور غیر مشروط جنگ بندی، قابض فوج کو باہر نکالا جائے۔ فلسطین سے یکجہتی کا عالمی دن، انسانیت پر یقین رکھنے والے غزہ کے مظلوم عوام کے شانہ بشانہ۔ یمن میں طلبہ کی ریلی، لندن میں بھی بڑا مظاہرہ، نیو یارک میں شہریوں کا خون آلود کپڑوں کے ساتھ احتجاج، درجنوں مظاہرین گرفتار۔ صہیونی جارحیت کو 420 دن مکمل، 44,000 سے زائد فلسطینی شہید۔ نیتن یاہو کی خون کی پیاس پھر بھی نہ بجھی، متعدد مقامات پر بمباری میں مزید 42 فلسطینی شہید۔ جنوبی لبنان میں ایک بار پھر اسرائیلی فوج کی بمباری، حزب اللہ اور اسرائیل کا ایک دوسرے پر جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام، گھروں کو واپس لوٹنے والے لبنانی شہری مشکل میں پڑ گئے، کئی علاقوں میں کرفیو نافذ۔ پاکستان کی کامیابیوں کا سفر جاری، بلائنڈ T20 ورلڈ کپ میں ایک اور فتح، ملتان میں قومی ٹیم نے سری لنکا کو 9 وکٹ سے شکست دے دی، نعمت اللہ کے 29 گیندوں پر 71 رنز۔ جنگل کے مستقبل کے بادشاہوں نے انٹری مار دی، لاہور کے وائلڈ لائف سفاری پارک میں 3 شیرنیوں نے 7 بچوں کو جنم دیا، 2 سفید شیر بھی شامل، سیر کو آنے والے خوب محظوظ ہوئے۔